अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक जो है सूरह तौहा है। आज की तर्जुमा क्लास में हम सूरह तौहा की आयत नंबर 77 से लेकर आयत नंबर 104 तक बामुहावरा तर्जुमे के साथ पढ़ेंगे। चले आइए शुरू करते हैं। शुरू करती हूँ अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। हमने मूसा सलाम की तरफ वही नाजिल फरमाई कि तू रातों रात मेरे बंदों को ले चल और उनके लिए दरिया में खुश्क रास्ता बना ले, फिर ना तुझे किसी के आ पकड़ने का खतरा होगा ना डर। फिरौन ने अपने लश्करों समेत इनका ताक़ुब किया, फिर तो दरिया इन सब पर छा गया जैसा कुछ छा जाने वाला था। फिरौन ने अपनी कौम को गुमराही में डाल दिया और सीधा रास्ता ना दिखाया। ए बनी इसराइल, देखो, हमने तुम्हें तुम्हारे दुश्मन से निजात दी और तुमसे कोहे तूर की दाईं तरफ का वादा किया और तुम पर मनो सलवा उतारा। तुम हमारी दी हुई पाकीज़ा रोज़ी खाओ और इसमें हद से आगे ना बढ़ो, वरना तुम पर मेरा गज़ब नाजिल होगा, और जिस पर मेरा गज़ब नाजिल हो जाए वो यकीनन तबाह हुआ। हाँ, बेशक मैं इन्हें बख्श देने वाला हूँ जो तौबा करे, ईमान लाए, नेक अमल करे और राय रास्त पर भी रहे। ए मूसा, तुझे अपनी कौम से गाफिल करके कौन सी चीज़ जल्दी ले आई? कहा कि वो लोग भी मेरे पीछे ही पीछे हैं, और मैंने ए रब तेरी तरफ जल्दी इसलिए की कि तू खुश हो जाए। फरमाया, हमने तेरी कौम को तेरे पीछे आजमाइश में डाल दिया और इन्हें सामरी ने बहका दिया है। बस मूसा अलैहिस्सलाम सख्त गज़बनाक होकर रंज के साथ वापस लौटे और कहने लगे कि ए मेरी कौम वालों, क्या तुमसे तुम्हारे परवरदिगार ने नेक वादा नहीं किया था? क्या इसकी मुद्दत तुम्हें लंबी मालूम हुई? बल्कि तुम्हारा इरादा ये है कि तुम पर तुम्हारे परवरदिगार का गज़ब नाजिल हो कि तूने मेरे वादे का खिलाफ किया। उन्होंने जवाब दिया कि हमने अपने इख्तियार से आपके साथ वादे का खिलाफ नहीं किया, बल्कि हम पर जेवरात कौम के जो बोझ ला दिए गए थे इन्हें हमने डाल दिया, और इसी तरह सामरी ने भी डाल दिए। फिर उसने लोगों के लिए एक बछड़ा निकाल खड़ा किया, यानी बछड़े का बुत, जिसकी गाय की सी आवाज़ भी थी। फिर कहने लगे कि यही तुम्हारा भी माबूद है और मूसा का भी, लेकिन मूसा भूल गया है। क्या ये गुमराह लोग ये भी नहीं देखते कि वो तो इनकी बात का जवाब भी नहीं दे सकता और ना इनके किसी बुरे भले का इख्तियार रखता है? और हारून अलैहिस्सलाम ने इससे पहले ही इनसे कह दिया था, ए मेरी कौम वालों, इस बछड़े से तो सिर्फ तुम्हारी आजमाइश की गई है, तुम्हारा हकीकी परवरदिगार तो अल्लाह रहमान ही है। बस तुम सब मेरी ताबदारी करो और मेरी बात मानते चले जाओ। उन्होंने जवाब दिया कि मूसा अलैहिस्सलाम की वापसी तक तो हम इसी के मजावर बने बैठे रहेंगे। मूसा अलैहिस्सलाम कहने लगे, ए हारून, इन्हें गुमराह होता हुआ देखते हुए तुझे किस चीज़ ने रोका था कि तू मेरे पीछे ना आया? क्या तू भी मेरे फरमान का नाफरमान बन बैठा? हारून अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरे माँ जाए भाई, मेरी दाढ़ी ना पकड़ और सर के बाल ना खींच। मुझे तो सिर्फ ये ख्याल दामनगीर हुआ कि कहीं आप ये ना फरमाएं कि तूने बनी इसराइल में तफरका डाल दिया और मेरी बात का इंतज़ार ना किया। मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा, सामरी, तेरा क्या मामला है? उसने जवाब दिया कि मुझे वो चीज़ दिखाई दी जो इन्हें दिखाई नहीं दी, तो मैंने फरिश्तादा इलाही के नक्शे कदम से एक मुट्ठी भर ली, उसे इसमें डाल दिया। इसी तरह मेरे दिल ने ये बात मेरे लिए भली बना दी। कहा, अच्छा, जा, दुनिया की जिंदगी में तेरी सजा यही है कि तू कहता रहे कि मुझे ना छूना, और एक और भी वादा तेरे साथ है
جو تجھ سے ہرگز نہ ٹلے گا، اور اب تو اپنے اس معبود کو بھی دیکھ لینا جس کا اعتکاف کیے ہوئے تھا کہ ہم اسے جلا کر دریا میں ریزہ ریزہ اڑا دیں گے۔ اصل بات یہی ہے کہ تم سب کا معبود برحق صرف اللہ ہی ہے، اس کے سوا کوئی پرستش کے قابل نہیں، اس کا علم تمام چیزوں پر حاوی ہے۔ اسی طرح ہم تیرے سامنے پہلی کی گزری ہوئی وارداتیں بیان فرما رہے ہیں، اور یقیناً ہم تجھے اپنے پاس سے نصیحت عطا فرما چکے ہیں۔ اس سے جو منہ پھیر لے گا وہ یقیناً قیامت کے دن اپنا بھاری بوجھ لادے ہوئے ہوگا جس میں ہمیشہ ہی رہے گا، اور ان کے لیے قیامت کے دن بڑا برا بوجھ ہے، جس دن سور پھونکا جائے گا اور گناہگاروں کو ہم اس دن دہشت کی وجہ سے نیلی پیلی آنکھوں کے ساتھ گھیر لائیں گے۔ وہ آپس میں چھپکے کہہ رہے ہوں گے کہ ہم تو دنیا میں صرف 10 دن ہی رہے۔ جو کچھ وہ کہہ رہے ہیں اس کی حقیقت سے ہم باخبر ہیں۔ ان میں سب سے زیادہ اچھی راہ والا کہہ رہا ہوگا کہ تم تو صرف ایک ہی دن رہے۔ یہاں پر ہمارے سبق کا اختتام ہوتا ہے۔ ان آیات سے جو میں نے سبق سیکھا ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ اپنے نیک بندوں کی مدد فرماتا ہے، جیسے اللہ تعالیٰ نے یہاں موسیٰ علیہ السلام کی مدد فرمائی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بنی اسرائیل کے ساتھ نجات دی۔ ٹھیک ہے۔ دوسری بات جو یہاں فرعون کی گئی کہ فرعون جو تھا بڑا ہی ظالم شخص تھا، بڑا ہی غرور تکبر کرنے والا شخص تھا، اور نعوذ باللہ خدا ہونے کا دعویٰ کرتا تھا، تو اس کا انجام کیا ہوا؟ غرق ہو گیا، برباد ہو گیا، تباہ ہو گیا۔ تو اس میں ہمارے لیے بہت بڑا سبق ہے، اگر انسان کو دنیا میں رہتے ہوئے اللہ تعالیٰ مال و دولت عطا فرماتا ہے، یا شہرت عطا فرماتا ہے، یا عزت عطا فرماتا ہے، یا بہت بڑا مقام عطا فرماتا ہے، تو ایسے میں انسان کو غرور نہیں کرنا ہے، تکبر نہیں کرنا ہے، بڑے ہی عاجزانہ طریقے سے جو ہے اپنی زندگی بسر کرنی چاہیے، کیونکہ غرور اور تکبر جو ہے اللہ تعالیٰ کو بالکل بھی پسند نہیں ہے۔ ایک اور بات جو مجھے یہاں اچھی لگی کہ دنیا کی زندگی جو ہے یہ عارضی زندگی ہے، اور آخرت کی زندگی جو ہے یہ ہمیشہ رہنے والی زندگی ہے۔ تو اور ہمیں کیا چاہیے؟ تو دنیا میں رہتے ہوئے ہم نے کیا کرنا ہے؟ اللہ کی پکڑ سے بچنے کا جو واحد راستہ ہے نا وہ ایمان ہے، اور اللہ کی اطاعت ہے، اس کے رسول کی اطاعت ہے۔ جب ہم اپنے ایمان پر ڈٹے رہیں گے اور دین کے راستے پر چلیں گے، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کریں گے، تو اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ ہماری دنیا بھی سنورے گی اور ہماری آخرت بھی سنورے گی۔ آخرت کی جو کامیابی ہے نا وہ دنیا کی عارضی زندگی سے کہیں اہم ہے۔ ٹھیک ہے۔ یہ لگتا تو ہے آپ کو کہ دنیا آپ کے لیے سب کچھ ہے، یہ کچھ بھی نہیں ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، یقین کریں آپ۔ اصل زندگی جو ہے آخرت کی زندگی ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھ سمیت تمام امت مسلمہ کو جو ہے قرآن پاک پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب میں آپ سے اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔